अस्सलाम वालेकुम चैट जीपीटी। आज मैं आपसे एक बहुत दिलचस्प मौजू पर बात करना चाहती हूँ, खुशी के पीछे साइंस और हम अपनी ज़िंदगी में खुशी कैसे पैसा पैदा कर सकते हैं। हम जानना चाहते हैं कि क्या बिल्कुल, सिर्फ हालात की वजह बहुत से अच्छा होती है सवाल या है। हम अपनी आदत और नहीं, सोच के खुशी सिर्फ हालात की वजह से नहीं होती। हमारी आदतें, सोचने का अंदाज और हम रोज़मर्रा में क्या इंतखाब करते हैं, ये सब मिलकर खुशी को मुतासर करते हैं। हालात वक्ती तौर पर असर डालते हैं, मगर देरपा खुशी ज़्यादातर आदत और सोच से जुड़ी होती है। मिसाल के तौर पर शुक्रगुजारी, दूसरों से जुड़ाव और छोटे-छोटे मानी खेज अहदाफ हमें ज़्यादा मुतमईन और खुश महसूस कराते हैं। आपके ख़्याल में अभी आपकी खुशी में सबसे ज़्यादा क्या हिस्सा डाल रहा है? हालात या रोज़मर्रा की छोटी-छोटी आदत? रोज़मर्रा की छोटी-छोटी आदत। चैट जीपीटी मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि मैं आपसे सवाल करूँगी और ज़रूर, मैं सुन रहा हूँ। आप उन सवालों के अपना स जवाब देंगे ताकि सामईन हमें सुनकर बहुत कुछ सीख सकें। जी, बिल्कुल। आप सवाल पूछिए, मैं सादा और वाज़ेह अंदाज़ में जवाब देने की कोशिश करूँगा, ताकि सुनने वाले आसानी से समझ सकें और कुछ सीख भी सकें। खुशी आपका क्या है? पहला सवाल क्या है? खुशी क्या है आपके ख़्याल में? जी, मेरा आपसे सवाल है कि जी, खुशी क्या है? वालेकुम अस्सलाम। खुशी एक मुस्बत ज़हनी और जज़्बाती कैफ़ियत है जिसमें इंसान इत्मीनान, सुकून और ज़िंदगी के मानी महसूस करता है। ये सिर्फ़ हालात पर मुनहसर नहीं होती, बल्कि हमारी सोच, आदत, ताल्लुकात और रोज़मर्रा के छोटे मुस्बत इंतख़ाब भी उसमें अहम किरदार अदा करते हैं। मिसाल के तौर पर शुक्रगुज़ारी, वर्जिश, अच्छी नींद और प्यारों के साथ वक़्त गुज़ारना ऐसे अवामिल हैं जो मूड और मजमूई खुशी को बेहतर बनाते हैं। यानी खुशी महज अच्छे हालात नहीं बल्कि रोजमर्रा के छोटे बामानी इंतखाब से भी जन्म लेती है। हमारे इसके दिमाग अलावा में भी कई अवामिल जी हमारे दिमाग में भी केमियाई मादों का तवाज़ुन मसलन डोपामीन और सेरोटोनिन खुशी के एहसास पर असर डालता है। ताहम रोज़मर्रा की आदत जैसे मुस्तकिल वर्जिश, शुक्रगुजारी लिखना और बामानी ताल्लुकात कायम करना इन मादों के तवाज़ुन को बेहतर बनाते हैं, जिससे हम ज़्यादा मुस्बित, पुरसुकून और मुतवाज़िन महसूस करते हैं। क्या इंसान अपनी रोज़मर्रा की आदत को बदल कर ज़्यादा खुश रह सकता है? एक मिनट मैं देखता हूँ। जी हाँ, बिल्कुल। तहकीक बताती है कि छोटी मगर मुस्तकिल मुस्बत आदत खुशी में इज़ाफ़ा कर सकती है। मिसाल के तौर पर रोज़ाना शुक्रगुज़ारी ज़ाहिर करना, बाकायदा वर्जिश करना, अच्छी नींद पूरी करना, ख़ानदान और दोस्तों के साथ वक़्त गुज़ारना और मकसद के साथ ज़िंदगी गुज़ारना खुशी के एहसास को मज़बूत बनाते हैं। ये सब हमारी ज़हनी कैफ़ियत पर मुस्बत असर डालते हैं और मनफ़ी सोच के बजाय मसले के हल पर तवज्जो बढ़ाते हैं। दूसरे लफ्ज़ों में खुशी किस्मत से ज़्यादा आदत पर मुनहसर होती है। आपकी रोज़मर्रा कैसी लगती है? क्या कोई ऐसी छोटी आदत है जिसे आप आज़माना चाहेंगी? कौन-कौन सी छोटी-छोटी आदतें जो हैं वो हमारी खुशी में इज़ाफ़ा करती हैं? कुछ सादा सी आदतें इंतहाई मौसर होती हैं जैसे कि शुक्रगुज़ारी लिखना, रोज़ाना थोड़ी-सी वर्जिश करना, स्क्रीन टाइम ख़ास तौर पर सोशल मीडिया महदूद रखना, किसी अपने के साथ मानी खेज़ गुफ्तगू और रोज़ कुछ देर साकित बैठकर साँस पर तवज्जो देना या मुराकबा करना। ये छोटी आदतें आहिस्ता-आहिस्ता मूड बेहतर करती हैं, ज़हनी दबाव कम करती हैं और तवील मुद्दत में मजमूई खुशी में इज़ाफ़ा करती हैं। आप इनमें से किसी एक को 1 हफ़्ता आज़मा कर देखें, फिर नोट करें कि मूड या तवानाई में क्या तब्दीली आती है। कौन-सी आदत आपके लिए सबसे ज़्यादा काबिल अमल लग रही है अभी? मस्बत सोच और खुशी का आपस में क्या ताल्लुक है? मुस्बत सोच खुशी की बुनियाद मजबूत बनाती है। जब हम मसले पर नहीं बल्कि हल पर तवज्जो देते हैं, शुक्रगुजारी अपनाते हैं और छोटी कामयाबियों को सराहते हैं, तो ज़हन में बोझ कम और सुकून ज़्यादा होता है। मुस्बत सोच का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि मसाइल को नज़रअंदाज किया जाए, बल्कि हकीकत को तस्लीम करके बेहतर सिमत में आगे बढ़ना है। जब सोच ज़्यादा मुतवाज़िन होती है, तो ज़हनी दबाव कम होता है, ताल्लुकात बेहतर होते हैं और खुशी ज़्यादा देर पा महसूस होती है। लेकिन ये याद रखें कि ये कोई परफेक्ट बनने का खेल नहीं, बल्कि छोटे-छोटे मुस्बत कदमों से बेहतरी लाने का अमल है।
آپ کے لیے اس وقت سب سے کارآمد چھوٹا قدم کیا ہو سکتا ہے؟ میرے لیے مجھے سیکھنا ہاں، اچھا لگتا ہے۔ لگتا ہے یہی شروعات کے لیے بہترین جگہ ہے۔ چھوٹے قدم مستقل انداز میں اکثر بڑے مگر عارضی قدموں سے زیادہ مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ اگر آپ جب چاہیں تو زندگی میں ایک بہت سادہ سی روزمرہ کی روٹین تجویز کر سکتا ہوں، جی، جس میں صبح کی ایک مختصر شکر گزاری کی مشق، کچھ منٹس کی ہلکی پھلکی ورزش، دن میں ایک ڈیجیٹل بریک اور سونے سے پہلے ایک لائن شکر گزاری لکھنا شامل ہو۔ کیا آپ لیکن چاہیں گی کہ میں اسی کو تھوڑا اور آپ کے معمول کے مطابق بنا دوں؟ نہیں، فی الحال میں آپ سے کچھ اور کہنا چاہ رہی ہوں کہ جب زندگی میں مشکلات، پریشانی یا ناکامی آئے تو ہم اپنی خوشی کیسے برقرار رکھ سکتے ہیں؟ اچھا، یہ سوال واقعی گہرا ہے۔ مشکل وقت میں خوشی برقرار رکھنے کا مطلب یہ نہیں کہ غم کو دبایا جائے، بلکہ یہ ہے کہ امید، لچک اور ذہنی توازن کی عادت ڈالی جائے۔ اس کے لیے حل پر توجہ دینا، جذبات کو تسلیم کرنا، قابل اعتماد لوگوں سے بات کرنا، صحت کا خیال رکھنا اور شکر گزاری کو زندہ رکھنا شامل ہے۔ کبھی کبھار پیشہ ورانہ مدد لینا بھی بہت مفید ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، خوشی کا مطلب یہ نہیں کہ زندگی میں مشکلات نہ آئیں، بلکہ یہ کہ ہم مشکلات کے باوجود بھی امید اور سیکھنے کے جذبے کے ساتھ آگے بڑھ سکیں۔ اس طرح خوشی زیادہ دیر پا اور معنی خیز بنتی ہے۔ دوسروں کی مدد کرنا ہمیں خوش کیوں محسوس کرواتا ہے؟ اس کے پیچھے کیا سائنس ہے؟ اچھا، میں چیک کرتا ہوں۔ بہت دلچسپ سوال ہے۔ جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو دماغ میں ڈوپامین، آکسیٹوسن اور اینڈورفنز جیسے کیمیکل ریلیز ہوتے ہیں جو خوشی، سکون اور تعلق کا احساس بڑھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسروں کی مدد کرنے سے ہمیں مقصد کا احساس ملتا ہے اور اپنی قدر بڑھتی محسوس ہوتی ہے، جو کہ ذہنی دباؤ کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ تحقیق بتاتی ہے کہ جو لوگ باقاعدگی سے چھوٹے چھوٹے نیکی کے کام کرتے ہیں، انہیں اکثر اپنی زندگی سے زیادہ اطمینان محسوس ہوتا ہے۔ تو مختصراً، مدد کرنا نہ صرف سامنے والے کے لیے فائدہ مند ہے، بلکہ ہمارے اپنے دماغ، جذبات اور تعلقات کے لیے بھی مفید ہے۔ آپ کے کیا خیال میں آپ نے حقیقی کبھی خوشی کا سب سے بڑا راز کیا ہے؟ میرے خیال میں حقیقی خوشی کا سب سے بڑا راز اپنے اقدار کے مطابق زندگی گزارنا، بامعنی تعلقات بنانا اور چھوٹی چھوٹی چیزوں میں شکر گزاری تلاش کرنا ہے۔ حالات بدلتے رہتے ہیں، مگر اگر ہماری توجہ اقدار، رشتوں اور شکر گزاری پر رہے تو خوشی زیادہ پائیدار اور معنی خیز ہو جاتی ہے۔ یہ کوئی ایک دن میں ملنے والی چیز نہیں، بلکہ روز کے چھوٹے چھوٹے انتخاب کا نتیجہ ہے۔ آپ کے خیال میں کون سا چھوٹا انتخاب آج سے شروع کیا جا سکتا ہے؟ مجھے لگتا ہے جو چیزیں مجھے خوشی دیتی ہیں ان کو میں پہلے پوائنٹ آؤٹ کروں گی، اس کے بعد انشاءاللہ ہم اس پر بات کریں گے۔ تو شکریہ چیٹ جی پی ٹی، آج کی گفتگو سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملا کہ خوشی صرف حالات پر منحصر نہیں ہوتی، بلکہ ہماری سوچ، عادات، شکر گزاری اور دوسروں کے ساتھ تعلقات بھی ہماری خوشی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اگر ہم روزانہ چھوٹی چھوٹی مثبت عادتیں اپنائیں تو ہم اپنی زندگی میں زیادہ خوشیاں پیدا کر سکتے ہیں۔ بالکل درست خلاصہ، بہت خوب۔ چھوٹے مثبت قدم اور شکر گزاری کی عادت روزمرہ میں زیادہ خوشی لا سکتی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو ہم کسی ایک چھوٹے سے قدم پر فوکس کر سکتے ہیں، مثلا ایک لائن روزانہ شکر گزاری لکھنا اور اسے ایک ہفتہ آزما کر دیکھنا کہ کیسا محسوس ہوتا ہے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹاپک پہ ہم اس پر بات ضرور کریں گے، اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب سامعین کو اس موضوع کو سن کے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ چیٹ جی پی ٹی آپ کا بھی بہت شکریہ، اور انشاءاللہ نیکسٹ ملیں گے اگلے ٹاپک کے ساتھ۔ بہت شکریہ، دوبارہ ملاقات کا انتظار رہے گا۔